हाय व्यूअर्स, डिफीट डिजीज़ की सीरीज़ में मैं डॉक्टर शिरीन आपकी आ गई आपकी रहनुमाई के लिए। और हम सब की ज़िंदगियों में कई सेहतमंद सालों का इजाफा करने, बीमारियों को शिकस्त देने, उनमें मुब्तला हैं तो उन्हें कंट्रोल करने की इस जद्दोजहद में आपके साथ साथ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये सारे ही आगही पहुँचती रहे। तो जैसा कि मैं अपनी पहली 2 वीडियो में बता चुकी हूँ कि अगर जो माँ-बाप मुस्तक़बिल में मतलब प्रेगनेंसी चाहते हैं, हमल ठहराना चाहते हैं, बच्चे के माँ-बाप बनना चाहते हैं, जितने भी कपल चाहे वो पहली बार बन रहे हों, चाहे दूसरी, तीसरी बार बन रहे हों और बहुत से ऐसे कपल अगर जिनका बच्चा किसी भी तरह की जो है मेंटल डेवलपमेंटल डिसऑर्डर का या फिज़िकल किसी भी तरह की जो है डिसेबिलिटी का शिकार पैदा हुआ और उनकी जो है दिली आरज़ू है कि दूसरा बच्चा वो हर तरह से अल्लाह ताला उन्हें, मेरी दुआ भी है कि बिल्कुल दिमागी और जिस्मानी मुकम्मल सेहत के साथ अता करे। लेकिन देखें, अल्लाह ही ने हम सबको दिमाग भी दिया है, समझ भी दी है, अक़ल और शऊर भी दिया है। हमल के दौरान माँ की ग़िज़ाइयत जो है वो बच्चे की इस सारी नशो-नुमा पे मुकम्मल तौर पे असरअंदाज़ होती है। तो पिछली 2 वीडियोज़ में मैंने हमल से पहले की तैयारियां बताई और अब मैं हमल के दौरान ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा का बता रही हूँ ताकि आप मुस्तक़बिल में एक सेहतमंद, समझदार और हर नक़्स से पाक बच्चे के माँ-बाप बन सकें। तो हमल के दौरान माँ की ग़िज़ाइयत ना सिर्फ़ उसकी अपनी सेहत बल्कि बच्चे की दिमागी और जिस्मानी नशो-नुमा के लिए भी बुनियादी अहमियत रखती है। जदीद साइंसी तहकीक इस बात पर जोर देती है कि न्यूट्रिशनल प्रोग्रामिंग के ज़रिए बच्चे की मुस्तकबिल की सेहत, ज़हानत और बीमारियों के ख़तरात को मुतासिर किया जा सकता है। दिमागी नशोनुमा के लिए अब अहम ग़िज़ाई अज्जा क्या हैं, जो कि मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट जो रिसर्च है उसके मुताबिक बता रही हूँ। सबसे पहले आ जाता है ओमेगा 3 फैटी एसिड्स, ख़ास तौर पर DHA। ये एक तरह का ओमेगा 3 फैटी एसिड है जो कि दिमाग पे काफ़ी असरअंदाज होता है। इसकी ताज़ा तरीन तहकीक से पता है चला है कि DHA बच्चे के दिमाग के 60% हिस्से और आँखों का जो अंदरूनी पर्दा है रेटिना की तश्कील में अहम किरदार अदा करता है। इसकी मिकदार रोज़ाना 300 से 200 मिलीग्राम लेनी चाहिए DHA की। और उसके ज़राए क्या हैं? एक तो साल्मन मछली है या किसी भी तरह की जो चिकनी मछली है अगर आपके एरिया में, आपके इलाके में वो, और फिर सार्डिन्स वगैरह। इसके अलावा अखरोट, अलसी के बीज, चिया के बीज, ये और कुछ अब अंडे भी ख़ास तौर पे इस तरह के एग्स भी बनाती हैं अच्छी कंपनियां जो भी हैं, डेयरी फार्म्स वगैरह, जो कि DHA से फोर्टिफाइड होते हैं। अब एक नया इंकशाफ ये हुआ है कि DHA की मुनासिब मिकदार बच्चे के इल्मी सलाहियतों जैसे कॉग्निटिव स्किल्स जो होती हैं दिमाग की, तवज्जो की गहराई और आँखों की सेहत से बराह रास्त उसका ताल्लुक है। नंबर 2 पे आता है कोलिन। तो उसकी अहमियत क्या है कि कोलिन दिमाग के साख्ती ढांचे और यादाश्त के मरकज़ जो हिप्पोकैम्पस है ना हमारे माइंड का, उसकी तश्कील में मदद देता है। उसकी मिकदार रोज़ाना 450 मिलीग्राम लेनी चाहिए। ज़रा उसके अंडे की जर्दी कोलिन से भरपूर होती है। और इसके अलावा चिकनाई के बगैर जो गोश्त होता है वो, मछली, चिकन, दालें और ब्रोकली जो कि गोभी की तरह की सब्जी होती है ग्रीन कलर की। तो कोलिन की मुनासिब मिकदार जो है वो बच्चे के न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स के खतरे को 24% तक कम कर देती है। तीसरे नंबर पे आता है आयोडीन। तो नई तहकीक से पता चला है कि आयोडीन जो है वो थायराइड हार्मोन्स के लिए ज़रूरी है, जो दिमागी खलियों यानी हमारे दिमाग के जो सेल्स हैं ना, न्यूरॉन्स, उनकी तश्कील और राब्तों के सिनेप्सिस के लिए नागुज़ीर हैं, बहुत ज़रूरी हैं। क्योंकि ऑटिज़म, जिसका कि मैं पहले भी ज़िक्र कर चुकी हूँ और उसके काफ़ी ज़्यादा केसेस सामने आ रहे हैं, उसमें मेनली यही जो है इसी दिमागी खलियों के न्यूरॉन्स की तश्कील और उसके राब्तों में, सिनेप्सिस में जो है वो डिस्टरबेंस होती है। तो उसकी मिकदार कितनी लेनी चाहिए आयोडीन की? रोज़ाना 200 माइक्रोग्राम। और उसके ज़राए हैं आयोडाइज नमक, समुद्री मछली, दूध और अंडे। अच्छा, अब खतरा यह है कि आयोडीन की कमी दिमागी माजूरी, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का सबब बन सकती है। चौथे नंबर पे आता है आयरन। तो उसमें जो है वो जदीद जो बात पता लगी वो ये कि आयरन की कमी सिर्फ खून की कमी ही नहीं बल्कि दिमागी जो न्यूरो हैं उसकी पैदावार को करती है, जिससे बच्चे के सीखने की सलाहियत मुतासिर होती है। उसकी मिकदार रोज़ाना 27 मिलीग्राम लेनी चाहिए, 27 मिलीग्राम। और उसके ज़राए हैं सुर्ख गोश्त, पालक, दालें और खुश्क मेवा जात।
اب بچے کے جسمانی نشو و نما اور اعضاء کی تشکیل کے لیے نمبر 1 ضروری ہے پروٹین۔ تو اس کے لیے کہ حمل کے دوران پروٹین کی ضرورت 25 گرام روزانہ بڑھ جاتی ہے، اور اس کی امپورٹنس یہ ہے، اہمیت یہ کہ خلیوں، عضلات اور اعضاء کی تعمیر کے لیے یہ بنیادی بلڈنگ بلاکس کا کام کرتی ہے، اور اس کا ذریعہ ہے وہی بغیر چکنائی والا گوشت، مرغی، مچھلی، انڈے، دالیں، دودھ۔ پھر ہے کیلشیم اور وائٹامن ڈی۔ تو کیلشیم صرف ہڈیوں ہی نہیں بلکہ بچے کے دل، اعصابی نظام اور عضلات کے لیے بھی ضروری ہے۔ اس کی 1000 ملی گرام کیلشیم اور 600 انٹرنیشنل یونٹ وائٹامن ڈی روزانہ۔ وائٹامن ڈی کی اگر کمی ہو جائے تو یہ مدافعتی نظام کی کمزوری اور دماغی نشو و نما میں تاخیر سے منسلک ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ آتا ہے زنک۔ تو زنک خلیوں کی تقسیم اور ڈی این اے ترکیب کے لیے ضروری ہے۔ اس کی مقدار روزانہ 11 ملی گرام، اور اس کے ذرائع گائے کا گوشت، پھلیاں اور گری دار میوے ہیں۔ اب یہ ہے کہ ہر سہمائی کے لحاظ سے بھی آپ کو خاص اپنی انہی غذاؤں پہ توجہ دینی ہے۔ ان کی کچھ جو ہے ڈوز میں بھی وہ ہوگی، تبدیلی ہوگی، تو وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ چاہے حمل سے پہلے یا حمل کے دوران آپ کو پرہیز کرنا ہے، اور بالکل اپنی زندگی سے ان چیزوں کو ہٹا دینا ہے۔ پروسیس فوڈ، جتنے بھی پیکٹ میں بند اشیاء ملتی ہیں کھانے پینے کی، آپ کا دل بہت چاہے گا کیونکہ پریگننسی میں زبان کا ذائقہ ایسا ہوا ہوتا ہے، لیکن ہرگز آپ نے پروسیس فوڈ نہیں کھانا ہے، کیونکہ ان میں مصنوعی رنگ ہوتے ہیں اور ذائقے اور ٹرانسفر فیٹ ہوتی ہیں ان میں، اور ان سب سے آپ کو پرہیز کرنا ہے، کیونکہ یہ بچے کے دماغی نشو و نما کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہائی گلائسیمک فوڈز ہوتے ہیں، یعنی بہت زیادہ شوگر پیدا کرنے والے، سفید ڈبل روٹی، مٹھائی، جو کہ جنین کی شریانوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے، بچے کی جو رگیں ہوں گی ان کو۔ ماحولیاتی آلودگی، جو آپ کے ارد گرد جو ماحول ہے وہ صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ہے بڑی مچھلی جو ہوتی ہے، جیسے تلوار مچھلی وغیرہ، کیونکہ ان میں مرکری کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، وہ کھانے سے پرہیز کریں۔ اور دوسری تجاویز یہ ہیں عملی کہ آپ ایک رنگین پلیٹ، کلرفل پلیٹ کہتے ہیں نا، بنائیں آپ روزانہ کم از کم 5 رنگ کے پھل اور سبزیاں کھائیں۔ پانی کے علاوہ ناریل پانی، تازہ جوس، بالکل فریش جو اس کا جوس ہوگا۔ بعض دفعہ اکثر جو حاملہ جو ہوتی ہیں لڑکیاں، انہیں متلی اور الٹی کی بھی شکایت رہتی ہے، تو وہ اس طرح کا جوس لے سکتی ہیں، دودھ، اور ویسے بھی لینا چاہیے۔ اس کے علاوہ پروبائیوٹکس پہ حامل جو غذائیں ہیں، جیسے دہی، کلیجی سے آنتوں کی صحت بہتر بنائیں، جو غذائیت کے جذب میں مدد دیتی ہے۔ اچھا وقت پر کھانا، آپ نے بالکل ٹائم پہ ریگولر کھانا کھانا ہے۔ بے قاعدگی سے بلڈ شوگر میں اتار چڑھاؤ بچے کی نشو و نما کو متاثر کر سکتا ہے۔ تو نتیجہ بس یہ ہے کہ جدید سائنسی تحقیق اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ حمل کے دوران غذائیت سے بھرپور، متنوع اور متوازن غذا بچے کی مکمل دماغی اور جسمانی صحت کی بنیاد رکھتی ہے۔ ماں کی غذا نہ صرف بچے کی پیدائشی صحت بلکہ اس کی مستقبل کی ذہنی صلاحیتوں، بیماریوں کے خلاف مدافعت، امیونٹی اور عمر بھر کی تندرستی کا تعین کرتی ہے۔ اپنی غذائی منصوبہ بندی ہمیشہ کسی قابل ماہر غذائیت یا ڈاکٹر کے مشورے سے کریں، کیونکہ ہر خاتون کی غذائی ضروریات انفرادی صحت، وزن اور طبی حالات کے مطابق ہو سکتی ہیں۔ تو یہ جو میں آپ کو جتنی باتیں بتاتی ہوں، یہ ایک ایجوکیشن پرپس سے ہیں، معلومات کے لیے ہیں۔ آپ کو اپنی جو ایک آپ کی اپنی ذاتی شخصیت ہے کہ آپ کی ہائٹ کتنی ہے، آپ کا جو ہے باڈی کا وہ کتنا ہے، بی ایم آئی وغیرہ کتنا ہے، اس کے مطابق آپ نے جو ہے وہ اپنی گائنیکولوجسٹ کے مشورے سے ان تمام جو غذائی اجزاء پہ حامل خوراک جو ہے اس کو ترتیب دے کے باقاعدگی سے کھانا ہے، اور اپنی زندگی سے ساری اس طرح کے جو ہے ارد گرد جو ماحول میں جو آلودگی ہے اس سے بھی بچنا ہے۔ اس کے علاوہ مزید کیا احتیاطی ہونی چاہیے وہ بھی میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ ابھی یہ معلومات جو میں نے آپ کو پہنچائی، یہ امریکن کالج آف آبسٹیٹریشین اینڈ گائنیکولوجی، ACOG، یورپین فوڈ سیفٹی اتھارٹی، EFSA، اور جو آج کل حالیہ میٹا انالیسس مطالعات ہوئے ہیں 2022-2023، یہ ساری کی ساری اس پہ مبنی ہیں۔ تو امید کرتی ہوں اور درخواست کرتی ہوں میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، آگے شیئر کریں، اور جتنی بھی پریگننٹ جو ہیں لڑکیاں ہیں، خواتین ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ ان سب پہ عمل کریں، تاکہ وہ ایک ہر طرح سے صحت مند بچے کی ماں بنیں، اور مستقبل میں صرف اپنے بچے کی خوشیاں دیکھیں۔
आमीन सुमा आमीन। मिलते हैं अगली वीडियो में नई मालूमात के साथ, तब तक के लिए बाय।